DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसको आप कैसे देखते हैं, चूंकि वो फौज के एहतसाब के निज़ाम का क्रेडिट ले रहे हैं और ये बात बड़ी हद तक दुरुस्त भी है ना सर, और वो कहते हैं कि जो बाकी इदारे हैं उनसे भी हम इसी किस्म के एहतसाब की तवक्को रखते हैं। फारिस से एक तो हनीफ अब्बासी साहब का स्पीच कौमी असम्बली में याद रखें जी, और दूसरा जो अभी मलिक साहब ने भी इस चीज़ को कन्फर्म की है। मैं आपको थोड़ा सा दलाइल से आपके सामने बात रखूंगा। जब जर्नल फेज गैंग नेटवर्क पकड़ा गया तो इमरान खान साहब ने कहा कि ये फौज का अंदरूनी मामला है, दूसरे दिन कहा कि ये कौमी असासा है जी, और कुछ दिन बाद ये फरमाया है कि इनका ओपन ट्रायल किया जाए जी। अब एक फौजी पकड़ा गया, 1952 का आर्मी एक्ट है, वो कैसे ओपन होगा? नंबर एक बात। अच्छा, उसको भी छोड़िए, अभी 2 दिन पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीटीआई में एक पिटीशन दाखिल की है जिसमें इमरान खान साहब को फौजी ट्रायल से रोकने के लिए दाखिल की है। अच्छा, अब ये सारी बातें क्यों हो रही है? मैं और आप या मलिक साहब या इवन के पंजोता साहब ऐसे खुद खदशात क्यों नहीं जाहिर कर रहे हैं कि भाई हमारे खिलाफ होगा और फौजी ट्रायल होगा? इस वजह से जिस आदमी ने जो कुछ किया होगा ना, तो उसको पता है कि मैंने क्या गुल खिलाया। ठीक है। अच्छा, अब सवाल ये कि फौजी अदालत में आमतौर पे आप ये कहेंगे कि सिविलियन का ट्रायल नहीं होगा, ठीक है, मान लिया एज ए कानून के तालिब इल्म नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर जर्नल फेज मेरे और आपका नाम ले कि मंदोखेल और पारस जो ना मेरे साथ थे, 9 मई का हमने डिजाइन किए, हमने बांग्लादेश मॉडल की तरफ जा रहे थे, हमने ये किया, हमने वो किया, और खुद मैं आपके सामने विक्टिम बैठा हूं। जर्नल फेज ने मुझे 1.5 घंटा MNA बनाऊंगा, सेनेटर बनाऊंगा, 15 से 20 करोड़ दूंगा, और आखिर में कत्ल की धमकियां, ये किसके लिए करा था? ये तो पीटीआई के लिए करा था ना, किसके? तो अगर इस तरह बयान वो ले चाहे मेरा हो या आपको या कोई भी हो, ये साबित तो भी फिर करना आप मुझे पड़ेगा। बता दो, आप वकील नहीं है, मैं आप वकील नहीं है, मैं आपको आम अल्फाज में समझा रहा हूं। अगर जर्नल फेज मेरा और आपका नाम ले तो ऐसा तो नहीं हो सकता है कि जर्नल फेज का फौजी अदालत में चलेगा और मेरा और आपका नाम चूंकि उसी केस में लिया हुआ है और हमारा सिविलियन में चलेगा, ऐसा तो नहीं हो सकता है ना, एक ही अदालत में चलेगा। तो ये वो कहता है ना कि ये सारी चीजों की जो आप सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, आपने जो पॉइंट उठाया, मुझे बताएं कानून में इस बात की इजाजत है कि फौजी अदालतों में ही होना चाहिए जिसका वो नाम ले रहे हैं? उसका तो बता रहा हूं मैं आपको तो कानूनी बता रहा हूं। खुद तो तैमूर मलिक साहब ने बताया कि इनके दौर में फौजी ट्रायल हुए, लेकिन अगर एक फौजी पकड़ा जाता है साजिश में, थी ना उस वक्त, जर्नल आसिम मुनीर, देखे मैं बताऊं आपको, देखो मैं पारस, मुझे और आपको क्यों परेशानी नहीं है, ये इमरान खान साहब को क्यों परेशानी? उसको पता है कि मैंने क्या गुल खिले जर्नल फेज के साथ, ठीक है, मैंने क्या क्या साजिश बनाई। मंदोखेल साहब, एक सेकंड, परेशानी की बात नहीं है, मैं आपसे ये सवाल पूछ रही हूँ कि वो आइन की कौन सी शिक है जिसके तहत आप कह रहे हैं कि जिनका नाम लिया गया उसकी भी फौजी अदालत में ही ट्रायल होना चाहिए? वो कौन सी शिक है? देखिए, आइन की शिक में नहीं, ये फौजी अदालत की अपनी 1952 को जो एक्ट है उसके अंदर होगा, और आपको DGISPR ने ये बात भी क्लियर बता दी है लेकिन कि कानून अपना रास्ता लेके चले, कि अभी नहीं हो सकता। सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है ना सर, इस पे अपील चल रही है ना, मुलतवी है समाअत गैर मुय्यना मुद्दत तक उस पे। अच्छा, मैं दोबारा आपको कहता हूँ, मेरी बात सुनो। आप मुझे पता हो कि अगर एक फौजी साजिश होता है, एक कर्नल जनरल बलोच होता है, और वो मेरा और आपका नाम लेता है, तो फिर आपको बताओ हमारा हाँ क्या उधर सिविल कोर्ट में चलेगा? आप कानून नहीं बता रहे, फौजी अदालत में बाकी चलेगा, सारी बातें बता रहे हैं। मैं तो कानून का पूछ रही हूँ, भाई कौन सी शिक है वो बताएं, फिर आगे चलें। देखिए आप, अच्छा दोबारा सुन लें, तीसरी बार आप पारस नहीं समझने की कोशिश नहीं करेंगे। आप मुझे देखिए, मैं एक चीज ये बताऊं, सिविलियन का ट्रायल नहीं हो सकता है, नहीं होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट ने कह दी, एक तरफ रख ले। एक फौजी अगर पकड़ा गया साजिश में और वो कहता है कादर खान मंदोखेल पारस मेरे साथ साजिश में शामिल था, तो फिर हमारा मुकदमा किधर चलेगा? ये कहते हैं शवाहिद पेश करें। तो जब एक चीज बनेगा, एक चार्जशीट बनेगा, तो उसमें सारे शवाहिद मौजूद होंगे। जब ट्रायल होगा तो यकीनन मुल्जिमान को ये सारी चीजें बताई जाएगी। आपको नहीं सर, नहीं होता है, एडवांस पे मीडिया पे नहीं बताया जाता है। जब एक चार्ज जो है एस्टेब्लिश हो जाता है तो चार्ज फिर मुल्जिम के खिलाफ फिर बाकायदा वकील का एक्सेस होगा, फिर उसको बताया जाएगा कि आपने ये करतूत की है, आप अब इसके जवाब दे दे, और उसका खुद जर्नल फेज गवाह होगा, उसके खुद बाकी जो 2 ब्रिगेडियर पकड़े गए वो गवाह होंगे, उस पर खुद जेल का अमला गवाह होंगे। तो ये सारी चीजें तो सबूत कोर्ट में पेश किए जाएंगे, पारस के शो में तो नहीं पेश किए जाएंगे। मैं देखें, इन थोड़ी सी मैं इनकी बात को आगे चलाते हुए
کیونکہ میں نے آج ہی مندو خیل صاحب کی سیکشن 94 ہے آرمی ایکٹ کا جو امپاور کرتا ہے کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل چل سکتا ہے. اب یہاں پہ بڑی ایک ٹیکنیکل سی بات ہے, جس ٹیکنیکل بات پہ سٹے بھی دیا ہوا ہے, یہ PLD 2024 سپریم کورٹ 337 جواد ایس خواجہ اینڈ ادرز ورسز فیڈریشن آف پاکستان. اس میں یہ ایک بات آئی, انہوں نے 9 مئی کے حوالے سے ہی بات کی. انہوں نے کہا کہ یہ ATC کورٹس لیکڈ جورسڈکشن کیونکہ ان لوگوں کو ابھی تک چارج نہیں کیا گیا تھا. جب عدالت میں پراپر چارج کر دیا جائے, چارج فریم کر دیے جائیں, دین ملٹری کورٹس ایزیوم کر سکتی ہیں جورسڈکشن. اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. یہ سٹے اسی بات پہ ہی ہے اور کسی بات پہ نہیں ہے. نہیں, جب تک سٹے ہے, جب تک سٹے ہے ٹرائل وہ کر سکتے ہیں لیکن فیصلہ نہیں دے سکتے. دیکھیں ہوا یہ تھا کہ یہ سپریم کورٹ نے اپیل کیا تھا کہ آپ ملٹری ٹرائل جو ہے وہ نہیں ہو سکتا. اس کے بعد جو ہے جب یہ سماعت ہوئی اور سماعت کے اندر انہوں نے کہا کہ آپ ٹرائل کریں لیکن اس کا فیصلہ نہیں دیا جائے گا. اب آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا عمران خان صاحب کا وہ قصور تھا. 109 کو اپنے رول بنایا ہوا ہے. سر ایک منٹ آپ کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے. یہ جو ابھی بات کر رہے تھے, سب کا ٹرائل ہو سکتا ہے, انہی کا ہو سکتا ہے جو کہ گرفتار ہیں ان کا ہو سکتا ہے, یہ سب کا ہو سکتا ہے. Civilians must be charged in civilian courts before any involvement of military jurisdiction. پہلے آپ نے چارج کرنا ہے, چارج ان پہ لگانا ہے, بتانا ہے. یہ نہیں کہا تھا کہ جو گرفتار ہیں صرف ان کا ہو سکتا ہے. دیکھیں یہ اوور آل ایک بات ہو رہی ہے کہ اگر مثال کے طور پہ اگر کئی ایسے لوگ تھے جو نامعلوم بھی تھے ان ویڈیوز میں, اگر ان کی شناخت نہیں ہو رہی ہے, اب لیٹر آن انویسٹیگیشن کے دوران ان کی شناخت ہو جاتی ہے کہ یہ فلاں XYZ بندہ ہے یا بندی ہے, اب اس میں ان کو یہ کیا جا سکتا ہے کہ اس کو ATC میں ہی اس کا ہونا ہے. جب ٹرائل اس کا ATC میں باقی لوگوں کا ہو رہا ہے نا, ATC میں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں ہو رہا ہے, اگر ملٹری اسیوم کرنا چاہے, ان کا ٹیک اوور کرنا چاہے جورسڈکشن اور اسیوم کرنا چاہے تو وہ کر سکتے ہیں. دیکھیں بڑا واضح موقف ہے. کیا انہوں نے کوئی ملک کی ایسی جو ہے چیزیں لیک کر کے روک دی ہیں, یا کوئی انہوں نے آ کر کوئی ایسی کانفرنسی. دیکھیں شواہد جو ہیں, دیکھیں ہمارے ٹرائل چل رہے ہیں نا. اسلام آباد کے اندر 3 مقدمات تھے, خان صاحب ان میں باعزت بری. کس بنیاد کے اوپر پروسیکیوشن جو ہے 9 مئی کے حوالے سے کوئی شواہد نہیں دے سکی. ATC سرگودا میں مقدمے چل رہے تھے, عمر ایوب صاحب اور دیگر ہمارے وہاں پر بری ہو گئے. جہاز کا کیس بنایا تھا اور وہاں پر بھی کوئی شواہد نہیں پیش کر پائے. اسی طرح سے لاہور کسی مقدمے کے اندر شواہد نہیں. اب بند کمرے کے اندر 2 دن کے اندر کوئی فیصلہ سنائے گا جس میں وہ موقع ہی نہیں دے گا, اور جو وہ خود, اب دیکھیں یہاں پر ہے کیا, کمپلیننٹ بھی خود ہیں, جج بھی خود بنے ہوئے اور سزا بھی دینا چاہتے ہیں. ہر روز آ کر پریس کانفرنس کرتے ہیں کہ آپ نے 9 مئی کیا تو لہٰذا ہم ہی آپ کو سزا بھی سنائیں گے. پاکستان میں آپ نے کہیں دیکھا ہے کہ یہ فیئر ٹرائل میں سمجھتے ہیں؟ یعنی آپ ایک مدعی جو ہے وہ کہتا ہے کہ میرے بھائی کو آپ نے مارا ہے, اور وہ خود یہ عدالت لگا کر بیٹھ جائے اور کہے جی کہ آپ کو سزائے موت دیتا ہوں, حالانکہ بندے کا قصور بھی نہ ہو. خان صاحب کا فوجی کورٹ میں, ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں, اور اگر ایسا ہوتا ہے تو کیا پھر ایک بوچھال آ جائے گا یا سب تھم جائے گا؟ دیکھیے جہاں تک بول چال کا ہے, اس سے پہلے کو یاد ہوگا جو خان صاحب گرفتار ہو جائے گا تو پیٹرول بم بھی چلے سب کچھ چلا, تو وہ کیا اس کے بعد جب وہ گرفتار ہو گیا تو اسلام آباد ہائی کورٹ سے پھر کون سا طوفان آیا؟ اچھا, کس نے خودکشی کی ہے, کس نے اپنے آپ پر پیٹرول چڑھ کے خودکشی کی ہے؟ کچھ نہیں ہوا. لہٰذا آج یہ جو بات کر رہے پنجوتا صاحب, ابھی یہ ساری چیزیں مجھے بھی نہیں پتا, نہ آپ کو پتا ہے, کسی کو نہیں پتا. لیکن اگر یہ جو ان کا خوف بتا رہا ہے, جو ان کے پٹیشن اسلام آباد ہائی کورٹ کو بتا رہا ہے, ان کی گھبراہٹ بتا رہی ہے, مکمل کر لیں جی, مجھے مکمل کرنے دیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک شخص نے کوئی جرم کیے ہے تو اس کو پتا ہے یار میں نے یہ فلانا جرم کیا, تو اس سے پہلے وہ راستے ڈھونڈ رہے ہیں. میں پریشان نہیں ہو رہا ہوں, پنجوتا صاحب نہیں ہو رہے, کوئی اور کیوں ہو رہا ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس کیا ہے. تو اس کا مطلب اس کو پتا ہے کہ جنرل فیض طوطے کی طرح بولے گا کہ اس نے کیا گناہ کیا ہے. میرے جیسا کارکن کے اوپر اس نے ٹارچر کیا, اور اس نے کتنے ڈرامے کیے ہوں گے, کتنے قتل غارت کیے ہوں گے, کتنے لوگوں کو غائب کیے ہوں گے, کتنے. اور 2018 آپ کے سامنے ہے, 2018 کا RTI سسٹم بٹھانے والا جنرل فیض ہی تو تھا, اور کون تھا؟